MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshaik and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshaik, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. यहाँ मिले मजे की कहानी, आइए खाएं दिल भर के। लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम। लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूरी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काउंटर टेररिज्म कमेटी का दूसरा इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी, वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, DG FIA, DG पासपोर्ट, नेशनल कोऑर्डिनेटर नेक्टा, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, कोऑर्डिनेटर नेशनल इलेक्शन प्लान और सिक्योरिटी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास में सुबह में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की इस्तेदाद कार को बढ़ाने पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया गया, जबकि इजलास में नेशनल और प्रोवेंशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर्स के क़याम पर भी पेशरफ्त का जायजा लिया गया। म्यांमार ज़लज़ले में हलाकतों की तादाद 1000 से मुतजाविज़। बैंकॉक में 30 मंजिला इमारत ज़मींदोज़। सिलसिले में मुतादिद रिहायशी इमारतें गिर गई और सैकड़ों अफराद मलबे तले दब गए, जबकि शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर बुरी तरह तबाह हो गया। म्यांमार की फौजी हुकूमत ने 6 इलाकों में इमरजेंसी नाफिज करते हुए आलमी बरादरी और तंजीमों से मदद की दरख्वास्त की है। उधर बैंकॉक में भी फलगोस इमारतें लर्ज उठी। लग्जरी होटल्स की छत पर बने स्विमिंग पूल का पानी आबशार की तरह जमीन पर गिरने लगा। जौहरी माहिदा न किया तो संगीन नताइज भुगतना होंगे। ट्रंप की ईरान को फिर धमकी। ईरान की जानिब से जौहरी माहिदे पर मुज़ाकरात के हवाले खत के जवाब पर अमरीकी सदर ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अगर ईरान जौहरी माहिदा करने में नाकाम रहा तो उसे संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। ट्रंप ने ओवल ऑफिस में सहाफ़ियों से बात करते हुए बताया कि मैंने हाल ही में ईरान को एक खत भेजा जिसमें कहा कि आपको फैसला करना होगा, या तो हमें बैठकर बात करनी होगी या फिर बहुत बुरा होगा।
पेट्रोल ₹1 फी लीटर सस्ता, डीजल की कीमत बरकरार। वजारत खजाना की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक अगले 15 रोज के लिए पेट्रोल की कीमत में ₹1 की कमी के बाद ₹254.63 फी लीटर, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमतें बरकरार रखी गई, जिसके बाद हाई स्पीड डीजल की कीमत ₹258.64 फी लीटर मुकर्रर की गई। परदेशियों की वापसी, ट्रांसपोर्टर्स मनमानी किराए वसूल करने लगे। लाहौर समेत मुल्क भर से शहरियों की ईद उल फितर के लिए अपने आबाई इलाकों को वापसी का सिलसिला जारी है, जबकि बस अड्डों पर मनमानी किराए वसूली से शहरी परेशान हैं। ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से एक एक सीट की 20 से ज्यादा टिकट्स जारी होने से भी मुसाफिरों को परेशानी का सामना है। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश, बर्फबारी, मौसम मजीद सर्द। वादी अलीफा और वादी नीलम के बालाई इलाकों में पहाड़ों पर बर्फबारी हुई। बारिशों से शाहराए कुराकरम, कोहिस्तान और दियामर में मुतादिद मकामात पर बंद। मरी और गिलियात में शदीद सर्दी पड़ी। छांग लगेली में दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात तक पहुँच गया। लंदन में ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ नूर मलिक की सालगिरह की तकरीब, पाकिस्तानी अदाकार फिरोज खान और उनकी अहलिया की शिरकत। फिरोज खान और उनकी अहलिया ने तकरीब के दौरान नूर मलिक के साथ मिलकर सालगिरह का केक काटा और उन्हें दिली मुबारकबाद पेश की। तकरीब में दीगर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने भी शिरकत की और नूर मलिक के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। इमाम बारका कसर फातिमातुल ज़हरा सलामुल्लाह अलैह से यौमुल क़ुद्स की आज़ादी के हवाले से एहतजाजी रैली निकाली गई, जो बेरी चौक वाला पहुंचकर इख्तिताम पसीर हुई, जिसमें सैकड़ों आज़ादारान हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिरकत की। अमेरिका और इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी। पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान रीजन में नई रिक्रूटमेंट 2025 के प्रोसेस का आगाज रीजनल ऑफिस मुल्तान में हो गया। रीजनल पेट्रोलिंग ऑफिसर मोहम्मद सलीम खान नियाजी की ज़ेरे निगरानी नई रिक्रूटमेंट का प्रोसेस जारी है। कांस्टेबल्स, लेडी कांस्टेबल्स अपने फॉर्म के साथ पुलिस वेरिफिकेशन और स्टैम्प पेपर, जबकि ड्राइवर कांस्टेबल्स के उम्मीदवार लाइसेंस ब्रांच से अपना इन्वेस्टमेंट परफॉर्मा जमा करवाने के पाबंद होंगे। भर्ती का अमल 100% मेरिट और शफाफियत के साथ जारी है। दौलतपुर में भी दरियाई सिंध से 6 केनाल से निकालने के खिलाफ DA सिंध कौमी मुहाज जस्कम बशीर खान कुरैशी ग्रुप के कारकुनों का एहतजाजी मुजाहरा। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत जस्कम नवाब शाह के रहनुमा शोबान मानी, मकसूद शाह, नज़ीर जहरी, अब्दुल रशीद ओठू और फ़कीर हकीम लाखो कर रहे थे। This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale, sale, sale! Oh, what's on sale? Everything. The Johara Market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة، ما شاء الله كلش تمام، حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Richard Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काउंटर टेररिज्म कमेटी का दूसरा इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी, वफाकी सेक्रेटरी दाखिला DG FIA, DG पासपोर्ट, नेशनल कोऑर्डिनेटर नेक्टा, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, कोऑर्डिनेटर नेशनल इलेक्शन प्लान और सिक्योरिटी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास में सूबों में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की इस्तादाद कार को बढ़ाने पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया गया, जबकि इजलास में नेशनल और प्रोवेंशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर्स कयाम पर भी पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इस मौके पर ब्रीफिंग में कहा गया कि नेशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर्स के क़याम की मंजूरी दी जा चुकी है। तमाम सूबों में भी प्रोवेंशनल इंटेलिजेंस फ्यूजन एंड थ्रेट असेसमेंट सेंटर्स के क़याम पर काम जारी है।
پاکستان کی معروف اداکارہ اور سوشل میڈیا سنسنی ہانیہ عامر کو UK پارلیمنٹ کے جوبلی روم میں ایک باوقار تقریب کے دوران اسٹار آف پاکستان ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یہ تقریب سمارا ایونٹس UK کے زیر اہتمام منعقد کی گئی، جس میں معزز شخصیات، میڈیا کے نمائندوں اور برطانوی پاکستانی کمیونٹی کے اراکین نے شرکت کی۔ ایوارڈ لیبر MP افضل خان نے پاکستان کے ہائی کمشنر کی اہلیہ ڈاکٹر سارہ نسیم اور سمارا ایونٹس UK کی CEO اور ماریا سرویا کے ساتھ مل کر پیش کیا گیا۔ اس تقریب کا مقصد ہانیہ عامر کی بطور اداکارہ، انفلوئنسر اور ثقافتی سفیر بین الاقوامی کامیابیوں کا اعتراف کرنا تھا۔ ہانیہ نے نہ صرف پاکستان بلکہ پورے جنوبی ایشیا، خاص طور پر بھارت میں بے پناہ مقبولیت حاصل کی، جہاں ان کے مداحوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ ایوارڈ وصول کرنے کے بعد ہانیہ عامر نے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، یہ میرے لیے ایک بڑا اعزاز ہے۔ ہمیں پاکستان کا نام روشن کرتے رہنا چاہیے اور اس کی شاندار ثقافت اور ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہیے۔ سعودی عرب کی ممتاز کاروباری شخصیت CEO رئیس لائنس لمیٹڈ کمپنی سعودی عرب چوہدری محمد امجد گجر کی جانب سے جدہ کے مقامی ریسٹورنٹ میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ افطار ڈنر میں پاکستانی کمیونٹی اور سعودی کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ شرکت کرنے والوں میں فہد الغامدی، ابو بیندر، عقیل احمد ارائی، فدا حسین کھوکھر، یاسر گوندل، چوہدری ریاض گھمن، خالد نواز چیمہ، انجینئر سجاد خان، انجم اقبال وڈائچ، ملک بابر روان، مظہر اقبال تارڑ، عبدالواحد چوہدری وقاص، چوہدری عمران، چوہدری جاوید، امجد اقبال تارڑ، چوہدری نذیر، چوہدری حیدر علی گجر، جہانگیر خان، یحییٰ اشفاق، راجہ شعیب الطاف، مسرت خلیل، مرزا مدثر، شباب بھٹا، ساجد یامین اور دیگر شامل تھے۔ افطار ڈنر کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چوہدری محمد امجد گجر نے افطار ڈنر میں شریک تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ماہ رمضان المبارک عظمتوں، رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے، جس میں زیادہ سے زیادہ عبادات کر کے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنی چاہیے۔ وسیلہ ویلفیئر فاؤنڈیشن اور جہلم فورم کے زیر اہتمام شعور ویلفیئر سینٹر مفتیاں دینا میں چوتھا رمضان افطار دسترخوان لگا دیا گیا۔ معروف سماجی شخصیت چیئرمین وسیلہ ویلفیئر فاؤنڈیشن سلیم انور کسانہ پورے رمضان میں ہر جمعہ کو وسیلہ ویلفیئر فاؤنڈیشن اور جہلم فورم کے پلیٹ فارم سے یتیم اور مستحق بچیوں اور بیوہ خواتین کے لیے خصوصی انتظامات کرتے رہے۔ آج کی افطاری UK گروپ کے الطاف بٹ، فاروق، کامل، اصغر، انعام، مازل، عتیق، مجتبیٰ، سیف اور مسٹر شعیب کی طرف سے اسپانسر کی گئی۔ دسترخوان میں بیوہ خواتین اور یتیم اور مستحق بچیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تلاوت اور نعت کے بعد UK گروپ کے تمام افراد کی صحت اور ان کے کاروبار کے لیے خصوصی دعا کی گئی اور سلیم انور کسانہ کی معاشرے کے لیے ان گنت خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس موقع پر معزز شرکاء کا کہنا تھا کہ سلیم انور کسانہ وسیلہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے 160 سے زائد پانی کے منصوبے مکمل کر چکے ہیں اور یہ نیک سلسلہ تاحال جاری ہے۔ یہ امر باعث مسرت ہے کہ شعور گرلز ووکیشنل سینٹر میں 200 کے قریب بچیوں کو ہنر سکھایا جا رہا ہے تاکہ وہ باعزت طریقے سے روزگار کما سکیں۔ اور رحیم یار خان میں الیکٹرانک میڈیا رپورٹرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری کا انعقاد کیا گیا، جس میں سیاسی سماجی شخصیات سمیت صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور ممبران کو عید گفٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ رحیم یار خان سے میاں ارشاد احمد رپورٹ کریں گے۔ رحیم یار خان میں الیکٹرانک میڈیا رپورٹر ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری کا انعقاد ہوا، جس میں مرکزی صدر آصف بٹ، سیاسی سماجی شخصیات سمیت صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ مہمان خصوصی میاں محمد عامر شہباز، MPA نعیم شفیق اور مرکزی صدر امرا آصف بٹ نے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا اور ممبران امرا کو عید گفٹ تقسیم کیے۔ تقریب میں آنے والے مہمانوں کو شیلڈز بھی پیش کی گئیں۔ مرکزی صدر آصف بٹ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امرا نے پورے پاکستان میں اپنے کاموں کی وجہ سے اور صحافیوں کی فلاح و بہبود کی وجہ سے اپنا ایک مقام بنایا ہے۔ مہمان خصوصی میاں عامر شہباز نے کہا کہ رحیم یار خان کے صحافی پروفیشنل اور شہریوں کے مسائل کو اعلیٰ حکام تک پہنچانے میں صف اول پر رہتے ہیں۔ احمد MM5 نیوز، رحیم یار خان۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔